सूरह यासीन की एक आयत इस तरतीब के साथ रोजाना पढ़ लिया करो। अगर रिक्शा चलाते हो तो इंशाअल्लाह गाड़ियों के मालिक बन जाओगे। सिर्फ 11 दिन के अंदर करोड़पति बना देने वाला ये वजीफा है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं जो वादहू ला शरीक है, वो नेक लोगों का वली है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पर और आपकी अहले बैत पर। नाज़रीन इकराम, आज मैं आपको बिल्कुल आसान सा वजीफा बताऊंगा। जो भी मेरा भाई बहन रिस्क की तंगी की वजह से बेहद परेशान है और चाहते हैं कि इनके पास बेतहाशा मालो दौलत हो जाए कि दूसरे लोगों के पास जो होता है, इस अमल को लाजमी कर लें। देखें, फिर अल्लाह तबारक व तआला के फजल करम से खुद आप लोग देखिएगा, मुलाहिजा करिएगा कि आपके रंग ढंग ही बदल जाएंगे और देखते ही देखते आपकी जिंदगी बिल्कुल राह रास्त पर आना शुरू हो जाएगी। मेरे अल्लाह के फजल करम से आपके घर में और आपके कारोबार में खूब बरकतें और फजीलतें नाजिल होंगी। अगर आप बेरोजगार हैं और चाहते हैं कि अल्लाह पाक आपको भी कोई अच्छा सा रोजगार अता फरमाए, या फिर घर में जवान बेटियां बेटी हुई हैं और उनकी शादी भी करनी है, या फिर उनके रिश्ते ही नहीं आ रहे और आप उनकी कहीं अच्छी जगह रिश्ता करवाना चाहते हैं, तो भी आप लोग इस वजीफे को कर लें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी ज़रूर मदद फरमाएंगे। मोहतरम नाजरीन, जो भाई जो मेरी बहनें शदीद परेशान रहती हैं कि उनके नसीब में दौलत नहीं है, इंशाअल्लाह इनके नसीब में ऐसी दौलत आएगी कि वो यकीन ही नहीं कर सकेंगी कि ये बहुत ही मुजर्रब और मुस्तनद और आजमूदा वजीफा है। आप बड़ी तवज्जो और एहतियात से इस वजीफे को समझकर करिएगा, क्योंकि देखें ये वजीफा बिल्कुल ऐसा है जैसा शैतान को तलवार से काट देने वाला। तो लिहाजा आप लोगों ने इस अमल में पाकी नापाकी का बहुत ज्यादा ख्याल करना है, बहुत ज्यादा। जो हजरात जिनको नशे की लत है, या फिर वो सिगरेटें पीते हैं, वो चरसे पीते हैं, या फिर वो कोई ऐसे नशे करते हैं जिनकी वजह से उनकी अकल मफलूज रहती है, इस अमल को करना दूर की बात सोचिएगा भी नहीं, क्योंकि यासीन शरीफ जो है ये कुरान पाक का दिल है, कुरान पाक का दिल है। आप खुद समझें कि जब आप लोगों के दिल के अंदर, यानी कि कुरान का जो दिल है जिसको करार दिया गया है, उसकी आप लोग ताजीम नहीं करेंगे, फायदा कैसे हो सकता है? मजीद बर्बाद हो जाएंगे, मजीद। लेकिन हाँ, अगर आप लोग तौबा कर लें, देखें तौबा का दरवाजा खुला है। अभी आपके अंगूठे बांधे नहीं गए हैं, रुइयां आपकी नाक में ठूसी नहीं गई हैं, अभी आप लोग तौबा कर सकते हैं। तौबा कर लें, फिर आप लोग इस वजीफे को करें। आप मेरे हर तकरीबन वजीफों में ये चीज़ देखेंगे कि मैं आप लोगों को एक तस्बीह तौबा इस्तिग़फ़ार की लाजमी पढ़ाता हूँ। इसकी वजह यही है कि कोई भी वजीफा हो, वो गुनहगार के, अगर गुनहगार कोई अमल करे ना, वो काम नहीं आता। अगर हाँ आप तौबा कर लें, अल्लाह पाक से सुलह कर लें और अल्लाह पाक आपकी गुनाहों को माफ़ भी कर दे, और फिर आप लोग वजीफा करें, फौरन कामयाब। कोई अमल होता है जिसको ज्यादा पढ़ना होता है, यानी कि 500 बार 1000 बार पढ़ना होता है, एक बार पढ़े अल्लाह पाक कबूल फरमा लेगा। अगर गुनहगार की तौबा कबूल हो जाए फिर तो बहुत ही बड़ी बात है। तो बात यह है कि अगर आप चाहते हैं कि आपके मुकद्दरों की मेराज हो जाए, तो इस वजीफे को लाजमी कर लीजिएगा। ऐसा वजीफा है, ऐसा मुस्तनद अमल है कि आप लोग सिर्फ 11 दिन इसको कर लें। यकीन करें 11 दिन आप लोगों ने करना है, लेकिन उस तरतीब के साथ करना है जो बताई जाएगी। क्योंकि देखें, ये जो सलामन कौलम में रब्बिर रहीम का ये जो अमल है, ये इंतहाई ताकतवर है, इंतहाई जलाली अमल है। क्योंकि एक आयत का है ना, पूरी सूरत का नहीं है। अच्छा, इसके मखरज का भी ख्याल करना है। कुछ लोग करते ही हैं कि ये पढ़ते हैं सलामन कौलम मिन रब्बिर रहीम, मिन नहीं है मिर है। देखिए नून के आगे रे के ऊपर तशदीद है, तो इसलिए मिर रब्बिर रहीम पढ़ा जाएगा। तो इसके तलफ़्फ़ुज़ का भी ख्याल करना है। देखें, जो रूहानी अमल होता है, जो जलाली अमल होता है, उसकी आप लोगों ने ताज़ीम करनी होती है, वरना आपको नुकसान हो सकता है। तो लिहाजा ताज़ीम करते हुए इस अमल को करें। जो खातून है वो तो वैसे ही बड़ी इन चीज़ों की ताज़ीम करती हैं, उनके दिलों में भी ताज़ीम होती है। मर्द हजरात थोड़े शायद गलत सोहबत की वजह से
وہ اس تعظیم سے تھوڑا پیچھے رہ جاتے ہیں، لیکن مرد حضرات بھی ایسے ایسے ہیں کہ وہ اللہ کے ولی بن جاتے ہیں۔ وہ لہٰذا عمل کو ذرا ملاحظہ کر لیں کہ عمل کس طریقے سے کرنا ہے۔ عشاء کی نماز کے بعد، نماز عشاء کے بعد عشاء کی نماز پڑھ لیں، گھر آ جائیں۔ اچھا، تنہا کمرے کے اندر کرنا ہے، تنہا یعنی کہ کمرے میں آپ اکیلے ہوں، کمرے میں اکیلا ہونا ضروری ہے۔ اپنے بیڈ روم میں نہیں کریے گا، کیونکہ جو بیڈ روم ہوتا ہے اس میں میاں بیوی مباشرت کرتے ہیں، ہم بستری کرتے ہیں، تو وہاں وہ ماحول نہیں بن پاتا، وہاں وہ کیفیت نہیں بن پاتی، وہاں وہ فرشتے بھی نہیں آ پاتے۔ تو لہٰذا اپنے کوئی ڈرائنگ روم میں یا پھر بیٹھک والے کمرے میں یا دوسرے کمرے میں وہاں اس عمل کو کریں۔ اور میں آپ سے کہتا ہوں کہ کمرے کی کنڈی لگا لیں آپ لوگ، کوئی پریشان کرنے والا بھی نہ آئے، کیونکہ عمل ایسا ہے نا کہ بالکل مستند عمل ہے، اس کو کرتے ہی آپ لوگ کامیاب ہو جائیں گے۔ اب آپ لوگوں نے کرنا ہے کہ اول آخر درود پاک پڑھنا ہے، اول آخر درود ابراہیمی پڑھ لیے گا، 3 بار پڑھ لیں، 11 بار پڑھ لیں، 21 بار پڑھ لیں، آپ کی مرضی ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ لوگوں نے ایک تسبیح اللہ توبہ استغفار کی پڑھ لیں، استغفر اللہ، اس کی ایک تسبیح پڑھ لیں۔ اس کے بعد یہ سورہ یاسین کی آیت سلام قولم من رب الرحیم، اس کو آپ لوگوں نے 1100 مرتبہ پڑھنا ہے، 1100 مرتبہ، یعنی کہ 11 تسبیحات آپ لوگوں نے اس کی پڑھنی ہے، لیکن ڈوب کے پڑھنی ہے، توجہ کے ساتھ پڑھنی ہے، پوری توجہ کی ضرورت ہے۔ دیکھیں بعض عمل ایسے ہوتے ہیں جن کو ہماری 100% توجہ کی ضرورت ہوتی ہے، 100%، تو آپ لوگوں نے 100% اپنی توجہ کے ساتھ اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے۔ میں آپ سے پھر کہوں گا اگر کوئی نشہ کرنے والا اس عمل کو نہ کرے، کیونکہ دیکھیں 11 دن تک کے آپ لوگ، مجھے نہیں لگتا کہ شراب چھوڑ پاؤ گے یا پھر کوئی ایسی جو تمباکو نوشی والی عادت ہے وہ چھوڑ پائیں گے، مشکل ہو جائے گا، تو آپ کو خسارہ ہوگا، نہیں کریں آپ لوگ۔ جن حضرات کو نشے کی لت نہیں ہے، یہ سمجھ لیں کامیابی والا وظیفہ یہ ان لوگوں کے لیے ہے۔ اب نشے والے بولیں گے ہماری کیا غلطی ہے؟ تمہاری غلطی یہی ہے کہ بھائی تم لوگ نشہ کرتے کیوں، جو کہ دین میں حرام ہے، جو کلیئر آیا ہے کہ حرام ہے، یہ چیز بری ہے، جو آپ کی تمہاری عقل کو مفلوج کر دے۔ اب ایسا نہیں ہے، بعض لوگ مذاق کرتے ہوئے ہم سے ایسے الٹے سوال کرتے ہیں کہ ہمیں بعض اوقات غصہ بھی آتا ہے، اور غصے میں کچھ بولیں تو بھی آپ لوگوں کو برا لگ جاتا ہے۔ اب ایک بندے نے مجھے کہا کہ شراب پینا حرام ہے، قرآن میں آیا تو کیا کپی پی سکتے ہیں؟ یہ کوئی بات ہوئی کرنے والی؟ بالکل صراحتاً حدیث میں آیا جو آپ کو شے آپ کی عقل کو مفلوج کر دے، جو بھی شے آپ کی عقل کو مفلوج کر دے وہ سمجھ لے حرام ہے۔ حتیٰ کہ بہت سارے مورخین نے یہاں تک لکھا ہے کہ چائے پینا بھی مکروہ ہے، مکروہ تحریمہ میں آتا ہے، اس کا ثواب نہیں ملتا آپ کو، مکروہ ہے، کیونکہ وہ آپ کی عقل کو تھوڑا مفلوج کرتا ہے۔ تو اس لیے چائے کو بھی انہوں نے لکھا ہے، سگریٹ کو بھی یہی لکھا ہے کہ سگریٹ بھی پینا یہ وہ ہے مفلوج، یہ بھی اس کے اندر آ جاتا ہے، مکروہ تحریمہ کے اندر آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی ایسے بہت سارے ہلکے پھلکے نشے ہیں، لیکن یہ جو بڑے نشے ہیں کہ وہ پتہ نہیں چھپکلی مار کے، اللہ معاف کرے، کس طریقے سے عمل یہ کرتے ہیں گندے، اللہ معاف کرے، علمانہ الحفیظ، اس عمل کو نہیں کریے گا۔ یہ بڑا یقین کریں پاک صاحب بڑا محبت والا عمل ہے۔ آپ لوگوں نے کوشش کرنا ہے کہ پورے 11 دن تک کہ آپ لوگ باوضو رہیں، باوضو کو بھی پھر دوبارہ بنا لیں، اللہ پاک کی رحمتوں کے سائے میں آ جائیں گے۔ 11 دن بہت زیادہ بول رہا ہوں، اس سے پہلے آپ کا کام ہو جائے گا۔ یقین کریں اس عمل کو لازمی آپ لوگ کریے گا، پوری ایمانداری کے ساتھ، پوری عقل کے ساتھ کریے گا، انشاءاللہ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آپ سب کا مددگار ہو۔ اگر آپ لوگوں کو خاص اجازت چاہیے تو کمنٹ میں نام لکھ دیے گا، ویڈیو کو لائک کریں، پورا دیکھیں، آپ کو اجازت بھی مل جائے گی۔ اور آپ لوگ اگر ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا، بیل آئیکن میں پریس کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔